बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अगर आप सुबह को नाश्ता वक्त पर नहीं करते तो कुछ ही दिन में आपको तेज़ाबियत की शिकायत हो जाएगी। हर खाने में कच्ची अदरक डालकर इस्तेमाल किया करें, इससे पेट के दर्द से बचे रहेंगे। नींबू पानी में उबाल कर पी लेने से बदन की थकावट दूर हो जाती है। तरबूज जिस्म की हड्डियों को कमज़ोर करने वाली बीमारियों के खिलाफ काम करता है, जिगर को मैदे को ठंडा रखता है। अदरक खाने से पट्ठों को ताकत मिलती है और सफ़ेद चनों का इस्तेमाल शुगर को कम करता है। मैदे में तेज़ाबियत, जलन और मुंह में छाले हों तो उबले हुए चावल खाओ, इससे मैदा बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अंडे की जर्दी बालों में लगाने से बालों में चमक पैदा होती है। अगर बाल रूखे हों तो अंडे की जर्दी बालों में लगाने से बालों का रूखापन ख़त्म हो जाता है, बाल सिल्की और स्ट्रेट स्मूथ हो जाते हैं। खजूर से निज़ाम हाज़मा बेहतर होता है और बवासीर से निजात मिलती है, इसलिए खजूर का इस्तेमाल ज़रूर किया करें, ये जिस्म को भी ताकत देती है। चेहरे की झुर्रियाँ और छाइयाँ गायब करने के लिए अंडे की सफ़ेदी बेहतरीन चीज़ है। अंडे की सफ़ेदी चेहरे पर मास्क की तरह लगाओ, 10 मिनट बाद चेहरा धो लो, चेहरा बिल्कुल साफ़ हो जाएगा, चमकदार हो जाएगा। सोते वक्त एक ही बाजू पर वज़न डालकर सोने से बाजू में दर्द उठता है। रोज़ाना शहद के साथ 1 चम्मच दालचीनी इस्तेमाल करने से हड्डियों के दर्द में कमी आ जाती है, हड्डियाँ जोड़ मज़बूत हो जाते हैं। जिस्म में दर्द हो रही हो तो वो भी आराम आ जाता है। फटकरी का पानी मुँह पर लगाने से लटकी हुई जिल्द टाइट हो जाती है। जिन लोगों के चेहरे पर झुर्रियाँ पड़ रही हैं वो ये अमल ज़रूर करें, इंशाल्लाह अफाका होगा। मज़बूत टांगें चाहते हो तो दूध, हल्दी, अखरोट, अंजीर, सेब, केला खाना कभी ना छोड़ो। इन 6 चीज़ों को लाजमी खाओ। एक अनार रोज़ाना खाने से इंसान के मैदे की सफाई हो जाती है और गुलाब के फूल की पत्तियाँ चबाने से दांत चमकदार हो जाते हैं। शुगर के मरीज़ अफराद के लिए लोबिया की सब्ज़ी नहायत मुफीद है। कद्दू का इस्तेमाल करें, इससे आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल रहेगा, आपके जिस्म में ताजगी आएगी, मैदा ठंडा रहेगा, जिगर खून बनाएगा। दही के साथ नाश्ता करने से खून की कमी दूर हो जाती है और बकरी का दूध रोज़ाना पीने से रंगत गोरी हो जाती है, बदन में कुव्वत आ जाती है। नाश्ते में गंदम का दलिया खाने से शुगर के मर्ज़ से निजात मिल जाती है। रात को कलौंजी के तेल का 1 कतरा नाक में डाल लेने से दिमागी साहलियत में इजाफ़ा हो जाता है। ख़वातीन और हज़रात, गले में ख़राश हो, गले में दर्द हो या किसी किस्म का वर्म हो तो सुबह सवेरे नीम गर्म पानी में काली मिर्च की 1 चुटकी मिलाकर पी लो, 2 दिन में मसला हल हो जाएगा। ख़ारिश और एलर्जी एक अज़ाब है। शिकंजी 1 गिलास बना लें, इसमें चीनी की जगह शक्कर शामिल करें, सब्ज़ धनिया पुदीना कूट कर इसका 1 चम्मच मिलाकर पी जाएं। दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल करें, फ़र्क आपके सामने होगा इंशाल्लाह। काजू का इस्तेमाल करने से अक्ल बढ़ती है, नज़र तेज़ होती है, दिमाग को सुकून मिलता है। रात के वक्त काजू का इस्तेमाल ज़रूर किया करें। शुगर के मरीज़ लहसुन ज़रूर इस्तेमाल किया करें, ये बदन में इंसुलिन की मिकदार को तवाज़ुन रखता है, काफ़ी हद तक शुगर कंट्रोल में रहती है। दांत का दर्द मिनटों में ठीक होगा। 2 चम्मच शहद में लहसुन के 2 या 3 जवे लेकर अच्छी तरह कूट कर इन्हें दांतों पर मल लें, इंशाल्लाह दर्द भी ठीक हो जाएगा, दांत भी चमकदार हो जाएंगे और मुंह की बू भी ख़त्म हो जाएगी। सुबह का खाना पेट भर के खाओ, 70% दोपहर का खाना खाओ, 30% रात का खाना और सिर्फ रात का खाना उसके बाद 10% खाओ। कोशिश करो सुबह का नाश्ता ज़्यादा पेट भर के खाओ, दोपहर का कम खाओ और रात का बिल्कुल ही कम खाओ। जिनका मैदा ख़राब हो गया है, अदरक, लहसुन, पुदीना, अनार दाना हस्बे ज़ायक़ा, काली मिर्च और सब्ज़ मिर्च मिला लो और इसकी चटनी बना लो। हर खाने के साथ 1 चम्मच खाओ, इसके साथ कोई सी 5-6 सब्जियों का सलाद खाओ, इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क नज़र आएगा। जब हमें छींक आती है तो 1 सेकंड के लिए हमारा दिल धड़कना बंद हो जाता है, इसलिए नई ज़िंदगी मिलने पर अल्लाह करीम का शुक्र अदा करना चाहिए। दिल दोबारा चलता है और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए। हामला औरत गाजरें खाया करे, बच्चे को ज़िंदगी भर खून की कमी नहीं होगी, बच्चा खूबसूरत पैदा होगा। हामला औरत सर्दियों में संतरे, माल्टे भी इस्तेमाल करें, इससे बच्चे की रंगत गोरी होगी इंशाल्लाह। बदन सुस्त हो जाए और थकावट रहने लगे तो भैंस का कच्चा दूध पी जाओ, दोबारा बदन में चुस्ती आ जाएगी।
الائچی والا پانی پینے سے معدے کی تیزابیت ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، معدہ ٹھنڈا رہے گا، تر و تازہ رہے گا۔ دھنیا اور سونف پیس کر چٹکی بھر بھانک لینے سے بلڈ پریشر لو اور نارمل ہو جائے گا۔ جن لوگوں کو ہائی بلڈ پریشر کا مسئلہ رہتا ہے وہ یہ عمل ضرور کیا کریں۔ معدے کی گرمی جان نہ چھوڑ رہی ہو تو سونف والا پانی پی لیا کریں، سونف کا کہوہ بنا کر پی لیا کریں، اس سے معدے کی گرمی ختم ہو جائے گی۔ 3 سے زیادہ کیلے ایک ہی وقت میں کھانے سے دل کی نالی بند ہو سکتی ہے، اس لیے کوشش کریں کیلے 2 کھائیں، جب بھی کھاؤ 2 کیلے کھاؤ اور پھر تھوڑی دیر بعد 2 اور کھا لو، ایک دم کیلا بیک ٹو بیک نہ کھاؤ۔ دہی میں پسے ہوئے بادام ملا کر لیپ بنا لو اور جھڑیوں پر لگاؤ، صرف 1 ہفتہ ایسے کرنے سے جھڑیاں غائب ہو جائیں گی اور آپ کی رنگت پہلے سے زیادہ گوری ہو جائے گی، رنگت تر و تازہ بھی ہو جائے گی، اسکن میں جتنے بھی داغ دھبے ہیں وہ دور ہو جائیں گے۔ اگر سموسے پکوڑے زیادہ کھانے کی وجہ سے معدہ تیزابیت کا شکار ہو رہا ہو تو نہار منہ دہی میں اسبگول ڈال کر کھا لیا کرو۔ بیٹھ کر کھانا کھانے سے بدن میں طاقت آتی ہے، کھڑے ہو کے کھانا نہیں کھانا چاہیے۔ لونگ کا پانی رات کو سوتے وقت پی لیا کرو، گھٹنوں کا درد غائب ہو جائے گا۔ لونگ آپ کو بہت سی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ پیر دکھتے ہوں یا ٹہنوں میں درد رہتا ہو تو لونگ کا پانی بہت ہی زیادہ مفید ہے۔ اب ایک دفعہ ٹرائی کر کے دیکھیں، لونگ کا پانی آپ کے جسم کو تازگی دیتا ہے، آپ کے جوڑوں میں جتنے بھی درد ہیں وہ اس سے ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ سموسے پکوڑے کھانے سے قبل اسبگول کا چھلکا کھاؤ، معدے میں تیزابیت نہیں ہوگی۔ سونف استعمال کرو، نزلہ زکام میں آرام آ جائے گا۔ 1 کپ پانی میں آپ سونف ڈال دیں اور اس کا قہوہ بنا کر پئیں، آپ کا نزلہ اسی ٹائم ٹھیک ہو جائے گا۔ املی آلو بخارے کا پانی بدن کی چربی کو پگھلاتا ہے، معدے کو ٹھنڈا رکھنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے اور جلد کی بیماریوں کے لیے بھی فائدہ مند سمجھا جاتا ہے۔ املی آلو بخارے سے آپ کا معدہ بھی ٹھیک رہتا ہے، جگر خون بناتا ہے، معدہ بھی ٹھنڈا رہتا ہے اور آپ کو معدے کی جلن سے بھی نجات ملتی ہے۔ دیسی گھی گرم کر کے چاٹنے سے بدن کی سوزش اور درد غائب ہو جاتا ہے۔ موچ کی وجہ سے جسم کے کسی حصے میں درد ہو تو دیسی گھی سے مالش کریں، آپ کو اسی ٹائم افاقہ ہوگا، آپ کو اسی ٹائم آرام آ جائے گا۔ چہرے کا رنگ چمکانا ہو، صاف کرنا ہو تو آلو بخارا کھا لیا کرو۔ صبح کو جلدی اٹھ کر ورزش کرنا اور نیم گرم پانی پینا چہرے کی رنگت نکھار دیتا ہے، چہرہ تر و تازہ ہو جاتا ہے، اس سے گردے بھی صاف رہتے ہیں اور آپ کو پیٹ کی بیماریوں سے بھی بچت مل جاتی ہے۔ بالوں میں سرسوں کا تیل لگا کر کنگھی کرنے سے بالوں کی قوت میں اضافہ ہوتا ہے۔ جو لوگ اپنے بالوں میں بہت کم کنگھی کرتے ہیں ان کے بال بہت زیادہ گرتے ہیں، اس لیے کوشش کریں کہ ڈیلی بیسس پہ کنگھی کیا کریں، آئلنگ کر کے کنگھی کریں تاکہ بال چمکدار گھنے رہیں۔ خواب میں کالے رنگ کا لباس دیکھنا رزق میں تنگی کی علامت سمجھا جاتا ہے۔ اپنے ہاتھوں کا مساج کرنے سے خون کی روانگی بہتر ہوتی ہے اور ڈپریشر کی پریشانی بھی دور ہو جاتی ہے، اس لیے اپنے ہاتھوں پہ مسلسل مساج کرنے کا معمول بنا لیں، اس سے آپ کو بہت زیادہ فائدہ ملے گا۔ جن کو شوگر کا مرض ہو جائے وہ کریلے کا زیادہ سے زیادہ استعمال کیا کریں، ہفتے میں 1-2 دفعہ کریلے ضرور کھایا کریں، کریلے کا پانی پیا کریں۔ شوگر کے مریضوں کے لیے کریلے کا استعمال نہایت ہی مفید ہے۔ اگر آپ ڈیلی بیسس پہ اس کا پانی بھی پی سکتے ہیں تو آپ کو بہت زیادہ افاقہ ہوگا۔ رات کا کھانا دیر سے کھانے سے معدے میں سوجن ہو جاتی ہے، اس لیے کوشش کریں کہ شام کے وقت ہی رات کا کھانا کھا لیا کریں، آپ کو بہت سی بیماریوں سے نجات ملے گی۔ روزانہ مسواک کرنے سے کبھی منہ کے کینسر کی بیماری نہیں ہوتی، مسواک کرنا سنت بھی ہے۔ کھٹی چیزیں بندے کو دبلا کر دیتی ہیں اور پٹھوں کے لیے بھی نقصان دہ ہوتی ہیں۔ کھانے کے بعد 1 دانہ کھجور کا کھا لیا کریں، آپ ہمیشہ تر و تازہ اور صحت مند رہیں گے، اس سے آپ کے جسم میں بھی سکون ملے گا، آپ کے پٹھے بھی مضبوط رہیں گے۔ کھجور کھانے کا ہر کھانے کے بعد معمول بنا لیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین ثم آمین۔